रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईनु या फ़त्ताह रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मन वरज़ुक़नी फ़हीमन नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इत्तिबा सुन्नत के मसाइल चल रहे हमारे। क़ाला रसूलुल्लाहि अला इन्नी ऊतीतुल किताबा व मिस्लहु मअहु। मुसलमानों आगाह रहो, मैं कुरान दिया गया हूँ और इसके साथ इसी दर्जे की एक और चीज़ यानी हदीस भी दिया गया हूँ। इसे अबू दाऊद ने रिवायत किया है। सुन्नत पर अमल करना वाजिब है। अल्लाह ताला के अहकामात की तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात भी वाजिबुल इत्तिबा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत अल्लाह की इताअत है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी अल्लाह की नाफरमानी है। लिहाजा दोनों की इताअत एक ही दर्जे में वाजिब है। शरीयत में सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और किताबुल्लाह के अहकामात एक ही दर्जा रखते हैं। गुमराही से बचने के लिए किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल दोनों की पैरवी का हुक्म है। जो अमल सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक ना हो वो अल्लाह ताला के यहाँ काबिल कबूल नहीं है। दीनी मसाइल में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बज़रिए वही रहनुमाई की जाती है, जिसकी इताअत अल्लाह ताला के हुक्म की तरह वाजिब है। इसकी चंद मिसालें पेश की गई है। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं, मैं बीमार हुआ तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अयादत के लिए तशरीफ लाए। मैं बेहोश था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वज़ू किया और वज़ू का पानी मुझ पर डाला जिससे मैं होश में आया। मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह। एक बार हज़रत सुफियान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा था कि मैं अपने माल का क्या फैसला करूं। हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बीमार थे और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तशरीफ़ लाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वज़ू किया और वज़ू का पानी फरमाते हैं मुझ पर डाला, हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पे। तो उन्होंने अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह, मेरे पास जो वीरास का माल है ना, मेरा अपना माल है, उसका मैं क्या करूं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वक्त तक के कोई भी जवाब आपने नहीं दिया जब तक कि मीरास की आयतें ना उतरी। इसे बुखारी ने रिवायत किया है। एक दूसरी हदीस में है, हज़रत सहल बिन सआद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि एक आदमी रसूलुल्लाह के पास हाजिर हुआ और अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, अगर कोई शख्स अपनी बीवी को गैर मर्द के साथ देखे तो क्या करे? अगर कत्ल कर दे तो आप इसे किसास में कत्ल करवा देंगे, फिर आखिर क्या करे? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई जवाब नहीं दिया। यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने इन दोनों के बारे में कुरान मजीद में लाआन का हुक्म नाजिल फरमाया। तब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शख्स से फरमाया, तेरा और तेरी बीवी का फैसला हो गया। चुनांचा दोनों ने लाआन किया। रावी कहते हैं, जो ये हदीस रिवायत कर रहे हैं, मैं इस वक्त नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मौजूद था। तब से ये सुन्नत जारी हुई कि लाआन करने वाले जो मियाँ बीबी होते हैं उनमें जुदाई करा दी जाती है। इसे बुखारी ने रिवायत किया है।
یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وحی کے ذریعے اللہ تعالیٰ رہنمائی فرماتے تھے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ایک دفعہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک باغ میں تھا۔ آپ کھجور کی ایک چھڑی پر ٹیک لگائے ہوئے تھے کہ یہودی گزرے۔ وہ آپس میں ایک دوسرے سے کہنے لگے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے روح کے بارے میں سوال کرو۔ ان میں سے ایک نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تمہیں کس چیز نے شک میں ڈال دیا ہے؟ یعنی کیا بات ہے، وہ تو اللہ کے پیغمبر ہے نا۔ کچھ یہودیوں نے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کوئی ایسی بات نہ کہہ دیں جو تمہیں ناگوار گزرے۔ پھر انہوں نے فیصلہ کیا، کہا اچھا چلو سوال کرتے ہیں۔ چنانچہ یہودیوں نے آپ سے سوال پوچھا، روح کیا چیز ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے، انہیں کوئی جواب نہ دیا۔ میں سمجھ گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہو رہی ہے، چنانچہ اپنی جگہ میں کھڑا رہا۔ جب وحی نازل ہو چکی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت فرمائی، وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، لوگ آپ سے روح کے متعلق سوال کرتے، کہہ دیجئے کہ روح میرے رب کا حکم ہے، تم کو اس کے بارے میں کم ہی علم دیا گیا ہے۔ سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 85 میں ہے۔ قرآن مجید کے علاوہ بھی اللہ تعالیٰ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دین کے احکامات سکھلاتے تھے، جس پر ایمان لانا اور عمل کرنا اسی طرح واجب ہے جس طرح قرآن مجید کے احکامات پر ایمان لانا اور عمل کرنا واجب ہے۔ اس کی چند مثالیں ہیں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے مسافر کو آدھی نماز کی رخصت اور روزہ مؤخر کرنے کی رخصت دی ہے، یعنی بعد میں رکھ سکتے ہیں، جبکہ حاملہ اور دودھ پلانے والی عورت کو صرف روزہ مؤخر کرنے کی یعنی بعد میں رکھنے کی رخصت دی ہے۔ اسے نسائی نے روایت کیا ہے۔ یعنی قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے صرف مسافروں اور بیمار کا ذکر کیا ہے نا، جبکہ یہاں حاملہ اور دودھ پلانے والی عورت کو بھی اس بات کی اجازت دی گئی ہے کہ وہ بعد میں روزہ پورا کر لیں۔ تو یہ بھی حکم اللہ کی طرف سے تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتایا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ ارشاد فرماتے ہیں، اے ابن آدم تو میری راہ میں خرچ کر، تجھ پر خرچ کیا جائے گا۔ اسے بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ تعالیٰ سے براہ راست روایت کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ قرآن مجید کے علاوہ بعض دوسرے شرعی احکامات بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے سکھلائے جاتے تھے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ کبریائی میری اوڑھنی ہے اور عظمت میری چادر ہے۔ جس نے ان دونوں میں سے کسی ایک کو مجھ سے چھینا، میں اسے جہنم میں پھینک دوں گا۔ اسے ابو داؤد نے روایت کیا ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب سے روایت کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب کوئی بندہ بالشت بھر میری طرف آتا ہے تو میں ہاتھ بھر اس کی طرف آتا ہوں، اور جب بندہ ہاتھ بھر میری طرف آتا ہے تو میں 2 ہاتھ اس کی طرف بڑھتا ہوں۔
جب بندہ چل کر میری طرف آتا ہے تو میں دوڑ کر اس کی طرف آتا ہوں. اسے بخاری نے روایت کیا ہے. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رہنمائی کیا کرتے تھے اس طریقے سے نماز کے اوقات کے بارے میں، رکعتوں کے بارے میں. صحابہ کرام رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام اقوال اور افعال کی من و ان اسی طرح پیروی کرنے کی کوشش فرماتے جس طرح وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنتے یا آپ کو کرتے ہوئے دیکھتے. اس کی چند مثالیں بھی ہے. یعنی صحابہ اکرام رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام اقوال اور افعال کی من و ان اسی طرح پیروی کرنے کی کوشش فرماتے جس طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنتے یا آپ کو کرتے دیکھتے. حضرت نافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک آدمی نے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس چھینک ماری اور آپ نے کہا الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ. تو میں بھی کہتا ہوں یعنی مجھے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام بھیجنے میں کوئی اعتراض نہیں، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یوں سکھایا ہے کہ چھینک کے بعد ہم الحمدللہ علی کل حال کہیں. لہٰذا جو طریقہ سنت ہے نا وہی اختیار کرو. اسے ترمذی نے روایت کیا ہے. یعنی ایک شخص تھے وہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جب ان کو چھینک آئی نا تو انہوں نے کیا کہا الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ. تو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ یعنی مجھے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام بھیجنے میں کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا سکھایا ہے کہ چھینک آنے کے بعد ہم الحمدللہ علی کل حال کہیں. تو لہٰذا جو سنت کا طریقہ ہے نا وہی اختیار کرو. اسے ترمذی نے روایت کیا ہے. حضرت زید بن اسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حجر اسود کو مخاطب کر کے کہا واللہ میں جانتا ہوں تو ایک پتھر ہے، نہ نقصان پہنچا سکتا ہے نہ نفع دے سکتا ہے. اگر میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو استلام یعنی حجر اسود کو ہاتھ لگا کر بوسہ کرتے ہوئے نہ دیکھا ہوتا تو تجھے کبھی نہ چومتا. پھر فرمایا اب ہمیں رمل کرنے کی کیا ضرورت ہے، رمل تو دشمنوں کو دکھانے کے لیے تھا، اب تو اللہ تعالیٰ نے انہیں ہلاک کر دیا ہے. پھر خود ہی فرمایا لیکن رمل تو وہ چیز ہے نا جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اور سنت چھوڑنا ہمیں پسند نہیں ہے. اسے بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے. یعنی رمل جو طواف کرتے ہیں نا عمرے کا جب طواف کیا جاتا ہے تو رمل جو تیز تیز چلنا ہے نا تھوڑا سا شانے اکڑا کر، تو اس طریقے سے صحابہ اکرام نے کیا تھا تو اللہ تعالیٰ نے اس کو پسند فرمایا تھا. لیکن ابھی دشمن نہیں ہے دیکھنے کے لیے تو فرمایا لیکن یہ تو سنت ہے نا تو سنت کو چھوڑنا نہیں چاہیے. حضرت ابو ایوب انصاری کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب کھانا لایا جاتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے تناول فرمانے کے بعد میرے پاس بھیج دیتے. ایک روز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے برتن جوں کا تو کھائے بغیر میری طرف بھیج دیا کیونکہ اس میں لہسن تھا. میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کیا لہسن حرام ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، لیکن میں اس کی بو کی وجہ سے اسے پسند نہیں کرتا. حضرت ابو ایوب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا جو چیز آپ ناپسند کرتے ہیں میں بھی اسے ناپسند کرتا ہوں. کیا فرمایا؟ اس کی بو میں پسند نہیں کرتا ہوں. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے، اللہ کی توحید، نماز قائم کرنا، زکوٰۃ ادا کرنا
اور رمضان کے روزے اور حج ادا کرنا۔ ایک آدمی نے بات دہرا کر پوچھا، حج اور رمضان کے روزے؟ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، نہیں، رمضان کے روزے اور حج۔ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس ترتیب سے حدیث سنی۔ اسے مسلم نے روایت کیا ہے۔ حضرت مجاہد رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں، ہم عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ایک سفر میں جا رہے تھے۔ ایک جگہ سے گزرے تو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راستے سے دور ہٹ گئے۔ ان سے پوچھا گیا تو آپ نے ایسا کیوں کیا؟ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا ہی کرتے دیکھا ہے، اس لیے میں نے ایسا ہی کیا۔ اسے احمد اور بزار نے روایت کیا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کے ہاتھ کی انگلی میں سونے کی انگوٹھی دیکھی تو اسے اتار کر پھینک دیا۔ فرمایا، تم میں سے کوئی سونے کی انگوٹھی پہن کر نہ پہنے، مطلب وہ جو بھی شخص سونے کی انگوٹھی پہنا گویا اس نے آگ کے انگارے کا قصد کیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جانے کے بعد اس آدمی سے کہا، کیا انگوٹھی اٹھا لوں اور اس سے کوئی دوسرا فائدہ حاصل کروں، یعنی اپنی بیوی یا بہن کو دے دوں یا فروخت کر دوں؟ صحابی نے کہا، اللہ کی قسم، جس انگوٹھی کو رسول اللہ نے پھینک دیا اسے میں کبھی نہیں اٹھاؤں گا۔ اسے مسلم نے روایت کیا ہے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک مرتبہ جمعہ کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دینے کے لیے تشریف لائے ممبر پر، تو فرمایا، لوگوں بیٹھ جاؤ۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سنا تو مسجد کے دروازے پر ہی بیٹھ گئے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تو فرمایا، عبداللہ، مسجد کے اندر آ کر بیٹھو۔ اسے ابو داؤد نے روایت کیا ہے۔ سنت رسول کی موجودگی میں تمام ائمہ اکرام نے اپنے اقوال اور اپنے رائے کو ترک کر کے سنت پر عمل کرنے کا حکم دیا ہے۔ سنت رسول کی موجودگی میں تمام ائمہ اکرام نے اپنے قول اور رائے کو ترک کر کے سنت پر عمل کرنے کا حکم دیا ہے۔ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا گیا، اگر آپ کا کوئی قول قرآن مجید کے خلاف ہو تو کیا کیا جائے؟ امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رحمۃ اللہ علیہ نے جواب دیا کہ قرآن مجید کے مقابلے میں میرا قول چھوڑ دو۔ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا گیا کہ اگر آپ کا کوئی قول قرآن مجید کے خلاف ہو تو کیا کیا جائے؟ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے جواب دیا کہ قرآن مجید کے مقابلے میں میرا قول چھوڑ دو۔ پھر پوچھا گیا، اگر آپ کا قول سنت رسول کے خلاف ہو تو کیا کیا جائے؟ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے جواب دیا، سنت رسول کے مقابلے میں میرا قول چھوڑ دو۔ پھر پوچھا گیا، آپ کا قول صحابہ اکرام کے قول کے برعکس ہو، یعنی خلاف ہو، تو پھر کیا کیا جائے؟ فرمایا، صحابہ کے
कॉल के मुकाबले में भी मेरा कॉल छोड़ दो। हज़रत इमाम मालिक बिन अनस रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि बिलाशुबा मैं बशर हूँ, मेरा कॉल सही भी हो सकता है और गलत भी हो सकता है, लिहाजा मेरे कॉल पर गौर करो, जो किताब और सुन्नत के मुताबिक हो इस पर अमल करो और जो इसके खिलाफ हो इसे छोड़ दो। हज़रत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जब तुम मेरी किताब में कोई बात सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ पाओ तो मेरी बात छोड़ दो और सुन्नत के मुताबिक अमल करो। एक दूसरी रिवायत में है कि सिर्फ सुन्नत रसूल की पैरवी करो और किसी भी दूसरे शख्स की बात पर तवज्जो ना दो। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ना मेरी तकलीद करो, ना इमाम मालिक की करो, ना इमाम शाफी की करो, ना इमाम औज़ाई और ना इमाम सौरी की, बल्कि दीन के अहकाम वहीं से लो जहां से उन्होंने लिया है, यानी किताब और सुन्नत से। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, लोगों दीन में अपनी अकल से बात करने से बचो, सुन्नत रसूल की पैरवी को अपने लिए लाजिम कर लो, जो शख्स सुन्नत से हटा वो गुमराह हो गया। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक एक हदीस पर अमल करना हिदायत है और हदीस के खिलाफ अमल करना गुमराही और फसाद है। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि लोग इस वक्त तक हिदायत पर कायम रहेंगे जब तक इनमें इल्म हदीस हासिल करने वाले मौजूद रहेंगे। जब हदीस के बगैर दीन का इल्म हासिल किया जाएगा तो लोगों में बिगाड़ और फसाद पैदा हो जाएगा। सुन्नत रसूल की मौजूदगी में राय दरियाफ्त करने वाले को इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह की फितने में पड़ने या अजाब में मुब्तला होने की तंबीह है। एक आदमी इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह के पास आया और कोई मसला दरियाफ्त किया। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने बताया इस बारे में कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक ये है। इस शख्स ने अर्ज किया, इस बारे में आपकी क्या राय है? इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने जवाब में आयत तिलावत फरमाई कि जो लोग रसूलुल्लाह के हुक्म की मुखालिफत करते हैं इन्हें डरना चाहिए कि कहीं वो किसी फितने और दर्दनाक अजाब में मुब्तला ना हो जाए। सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह के बाज़ अक़वाल है कि जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस के खिलाफ बात करते देखो तो समझ लो मेरा दिमाग चल गया है। इस बात पर तमाम मुसलमानों का इत्तेफाक है, जिस शख्स को सुन्नत रसूल मालूम हो जाए इसके लिए किसी आदमी के कौल की खातिर सुन्नत को छोड़ना जायज नहीं है। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह किसी आदमी के कौल की खातिर सुन्नत रसूल को तुर्क करना हलाकत का बाइस समझते थे। तो कुल्लु मोहदसा बिदआ, कुल्लु बिदआ दलाला, कुल्लु दलाला फिन्नार। दीन में हर नई चीज बिद्दत है और हर बिद्दत गुमराही है और हर गुमराही का ठिकाना आग है। बिद्दत का लग़वी माने कोई चीज ईजाद करना या बनाना है। शरई इस्तिलाह में बिद्दत का मतलब दीन में सवाब हासिल करने के लिए किसी ऐसी चीज का इजाफा करना जिसकी बुनियाद या असल सुन्नत में मौजूद ना हो। बिद्दत किसे कहते हैं? दीन में ऐसी चीज का इजाफा करना सवाब के लिए जिसकी बुनियाद या असल सुन्नत में मौजूद ना हो। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हम दो सना के बाद याद रखो बेहतरीन बात अल्लाह की किताब है और बेहतरीन हिदायत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत है और बदतरीन काम दीन में नई बात ईजाद करना है और हर बिद्दत की ईजाद चीज गुमराही है, इसे
मुस्लिम ने रिवायत किया है। तमाम बिद्दत सरासर गुमराही है। हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहती हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हम्दो सना के बाद याद रखो बेहतरीन बात अल्लाह की किताब है, बेहतरीन हिदायत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत है, और बेहतरीन काम और बदतरीन जो काम है, सबसे बुरा जो काम है दीन में नई बात ईजाद करना है, और हर बिद्दत गुमराही है। इसे मुस्लिम ने रिवायत किया है। काला अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि तमाम बिदतें गुमराही है, ख्वाह बज़ाहिर लोगों को कितनी ही अच्छी लगे। बिदती की हिमायत करने वाले पर अल्लाह की लानत है। बिदती के अमल अल्लाह के यहाँ मरदूद है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहती है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने कोई ऐसा काम किया जो दीन में नहीं है, वो काम अल्लाह ताला के यहाँ मरदूद है। इसे बुखारी और मुस्लिम ने रिवायत किया है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने कोई ऐसा काम किया जो दीन में नहीं है, वो काम अल्लाह के यहाँ मरदूद है, यानी अल्लाह उसका कोई अजर सवाब उसे नहीं मिलेगा और वो गुनहगार ठहरेगा। बिद्दती की तौबा काबिल कबूल नहीं है जब तक बिद्दत ना छोड़े। हजरत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला बिद्दती की तौबा कबूल नहीं करता जब तक वो बिद्दत ना छोड़ दे। से तिबरानी ने रिवायत किया है। बिद्दत से हर कीमत पर बचने का हुक्म है। हजरत उरियास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगो बिदात से बचो। इसे इब्ने अबी आसिम ने किताबुल सुन्नाह में रिवायत किया है। क़यामत के रोज़ बिद्दती हौज़े कौसर के पानी से महरूम रहेंगे। क़यामत के रोज़ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिद्दतियों से शदीद इजहार बेजारी फरमाएंगे। हज़रत सहल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं हौज़े कौसर पर तुम्हारा पेशरू हूँगा। जो वहाँ आएगा पानी पिएगा, जिसने एक बार पी लिया इसे कभी प्यास नहीं लगेगी। बाज ऐसे लोग भी आएंगे जिन्हें मैं पहचानूंगा और समझूंगा कि ये मेरे उम्मती है, वो भी मुझे पहचानेंगे कि मैं इनका रसूल हूँ। फिर इन्हें मुझ पर आने से रोक दिया जाएगा। मैं कहूँगा ये तो मेरे उम्मती है, लेकिन मुझे ये बताया जाएगा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप नहीं जानते, आपके बाद इन लोगों ने कैसी कैसी बिद्दतें राइज की। फिर मैं कहूँगा दूरी हो ऐसे लोगों के लिए जिन्होंने मेरे बाद दीन बदल दिया। इससे बुखारी और मुस्लिम ने रिवायत किया है। बिद्दत जारी करने वाले पर अल्लाह ताला की, फरिश्तों की और सारे इंसानों की लानत है। हज़रत आसिम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं, मैंने अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से पूछा, क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने को हराम करार दिया? उन्होंने कहा, हाँ, फला जगह से लेकर फला जगह तक कोई दरख्त ना काटा जाए। नेज़ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स यहाँ कोई बिद्दत राइज करेगा इस पर अल्लाह की, फरिश्तों की और सारे लोगों की लानत है। बिद्दत राइज करने वाले पर अपने गुनाह के अलावा तमाम लोगों के गुनाहों का बोझ भी होगा जो इस बिद्दत पर अमल करेंगे। बिद्दत इख्तियार करने वाले लोग सुन्नतों से महरूम कर दिए जाते हैं। हज़रत हस्सान बिन अतिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जो लोग दीन में कोई बिद्दत इख्तियार करते हैं, अल्लाह ताला इनमें से इस वक्त सुन्नत उठा लेता है और फिर वो सुन्नत क़यामत तक इन लोगों में नहीं लौटाता। इसे दारमी ने रिवायत किया है। दूसरे गुनाहों की बनिस्बत बिद्दत शैतान को ज़्यादा महबूब है। हज़रत सुफियान सूरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, शैतान को गुनाह के मुकाबले में बिद्दत ज़्यादा पसंद है, क्योंकि गुनाह से तो तौबा की जा सकती है जबकि बिद्दत से तौबा नहीं की जाती है ना।
بدت چونکہ ثواب حاصل کرنے کی نیت سے کی جاتی ہے، اس لیے بدتی اس سے توبہ کرنے کے بارے میں کبھی نہیں سوچتا، حالانکہ اس کا یہ عقیدہ بنیادی عقیدہ صحیح نہ ہو جائے تب شیطان کو دوسرے گناہوں کی بنسبت بدت زیادہ محبوب ہے، کیونکہ گناہ سے تو انسان توبہ کر لیتا ہے لیکن بدت سے توبہ نہیں کرتا ہے نا۔ بدت فتنوں میں پڑنے یا دردناک عذاب میں مبتلا ہونے کا باعث ہے۔ دین کے معاملے میں اپنی مرضی اور خواہش نفس پر چلنے سے پناہ چاہنے کی دعا مانگنا چاہیے۔ دین کے معاملے میں اپنی مرضی اور خواہشات نفس پر چلنے سے پناہ مانگنی چاہیے، اللہ تعالیٰ سے یہ پناہ مانگنی چاہیے کہ اللہ اپنی مرضی اور خواہش نفس پر چلنے سے ہم تیری پناہ مانگتے ہیں۔ بدعتی کا کوئی نیک عمل قابل قبول نہیں ہے۔ حضرت فضیل بن عیاض رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں جب تم بدعتی کو آتے دیکھو تو راستہ چھوڑ کر دوسرا راستہ اختیار کرو۔ بدعتی کا کوئی عمل اللہ کے یہاں قابل قبول نہیں ہوتا۔ جس نے بدعتی کی مدد کی اس نے گویا دین مٹانے کی مدد کی ہے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔